बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। काबा शरीफ हर ज़माने में एक मुअज़्ज़म व मोहतरम इमारत बनकर कायम रहा है। किसी भी ज़माने में, चाहे वो ज़माना इस्लाम से कब्ल का हो या इस्लाम के बाद का हो, काबा शरीफ की इज़्ज़त, अज़मत और एहतराम में कभी भी किसी तरह की कमी नहीं आई। ज़माना गुज़रने के साथ साथ तामीर काबा में तब्दीलियाँ ज़रूर आई हैं और चंद वजूहात ज़रूरिया की बिना पर काबा शरीफ को कई मरतबा असर नौ तामीर भी किया गया। हम जब काबा की तारीख़ पर नज़र दौड़ाते हैं तो एक बात हमारे सामने बिल्कुल अयां होकर आती है कि तामीर काबा को दो मरहलों में तकसीम किया गया है। पहला मरहला इस्लाम से पहले का है, जबकि दूसरा मरहला इस्लाम के बाद का है। पहले मरहले में काबे को कितनी मरतबा ताबीर किया गया है, इसमें उलमा और मुवर्रिखीन का शदीद इख्तलाफ है। इमाम अल-फासी अपनी किताब में लिखते हैं कि इस बात में कोई शक नहीं कि काबा को अदीद मरतबा तामीर किया गया है, लेकिन अदद मुअय्यन में उलमा और मुवर्रिखीन का ज़माना अव्वल से ही इख्तलाफ रहा है। अलबत्ता इन इख्तलाफात से जो मुतवस्सित अदद हमें मिलता है वो ये कि काबा को कुल 10 मरतबा तामीर किया गया है। इनमें से 8 मरतबा इस्लाम के अरूज से पहले तामीर किया गया है, जबकि 2 बार इसकी तामीर ज़माना इस्लाम में हुई है। पहली मरतबा काबा फरिश्तों ने तामीर किया, उनके बाद दूसरी मरतबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया, तीसरी मरतबा उनके बाद उनकी औलाद ने काबा को तामीर किया, चौथी मरतबा खलीलुल्लाह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबा को तामीर किया, पाँचवीं मरतबा कबीला अमालका ने किया, छठी मरतबा कबीला जरहम ने किया, सातवीं मरतबा कुरैश ने किया, आठवीं मरतबा अबैदुल्लाह बिन ज़ुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किया, नवीं मरतबा हज्जाज बिन यूसुफ सख्फी, जबकि 10वीं मरतबा सुल्तान मुराद खान ने काबा की तामीर नौ की। इमाम अली बिन अब्दुल कादिर तिबरी फरमाते हैं कि काबे को कुल 10 मरतबा तामीर किया गया है। उन्होंने औलाद आदम को वालिद के साथ ही शुमार किया है और आखिर में उस्मानी खिलाफत के सुल्तान मुराद खान को गिनते हैं कि उन्होंने भी काबा शरीफ की तामीर की है। रिवायात के मुताबिक काबा शरीफ को इस्लाम से कब्ल कुल 4 मरतबा तामीर किया गया। अव्वल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर फरमाया, जिसका ज़िक्र कुरान और हदीस में भी मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से काबे की तामीर की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब काबे को तामीर किया तो उन्होंने काबे को 9 गज़ ऊंचा रखा। मशरक़ की जानिब से बैतुल्लाह की लंबाई को 32 गज़ रखा, मगरिब की जानिब से 31 गज़, शुमाल की जानिब से 20 गज़ और जनूब की जानिब से 23 गज़ की लंबाई रखी। उन्होंने तामीर काबा के वक्त काबे के ऊपर छत नहीं बनाई, बल्कि 2 दरवाजे बना दिए जो ज़मीन से बिल्कुल मुत्तसिल थे। दूसरी और तीसरी मरतबा काबे की तामीर की ज़िम्मेदारी बिलतरतीब बनु अमालका और बनु जरहम ने ली। इमाम अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर काबा के बहुत ज़माने बाद काबा मुअज़्ज़मा की दीवार कमज़ोर पड़ गई तो बनु अमालका ने काबे की तामीर नौ की। फिर उनके बाद बनु जरहम ने तामीर किया। फिर जब काबे की इमारत में कमज़ोरियाँ और ख़राबियाँ लाहक हुईं तो इसे कुरैश ने तामीर किया। चौथी मरतबा बनु जरहम के तामीर काबा के कुछ ज़माने बाद जब इमारत काबा में फिर से खराबियाँ लाहक हुईं तो कुरैश ने तामीर काबा का बेड़ा उठ लिया और काबे को तामीर किया। तारीख़ की किताबों में कुरैश की तामीर काबा की वजह आती है कि कबीला कुरैश से एक औरत काबे को रोशन करने की गर्ज से रोशनदान में कुछ चिंगारियाँ लेकर जाती है और अचानक से उसमें कुछ चिंगारियाँ उड़कर ग़िलाफ़े काबा को लग जाती हैं और आग पकड़ लेती हैं, जिसकी वजह से काबे की इमारत को खासा नुकसान पहुंचता है। ये देखकर कुरैश के अंदर ये दहशत फैल जाती है कि अगर वो काबे की तामीर नौ नहीं करते तो उन पर अज़ाब इलाही आएगा। इसी बिना पर कुरैश आगे बढ़कर काबे की तामीर नौ पर इकट्ठा होते हैं और इसके लिए सिर्फ हलाल माल जमा करते हैं। लेकिन हलाल माल इतनी वाफर मिक़दार में जमा नहीं होता कि काबा को मुकम्मल बनाए इब्राहीमी की शक्ल दी जा सकती। इसीलिए वो काबे की इमारत को हुज्र असद की जानिब से
6 گز اور 1 شبر کم کر دیتے ہیں، جسے ایک چھوٹی سی دیوار سے گھیر دیتے ہیں کہ لوگ طواف کے وقت اس کے اندر نہ جا سکیں۔ اہل قریش نے تعمیر کعبہ کے وقت عمارت میں کچھ تبدیلیاں بھی کی، جیسے کہ انہوں نے کعبے کی اونچائی کو 9 گز سے 18 گز یعنی 9 گز تک بڑھایا اور ساتھ ہی کعبے کے اوپر چھت بھی ڈال دی۔ باب غربی کو بند کر دیا، جبکہ باب شرقی کی اونچائی بھی کچھ بڑھا دی گئی۔ اور سب سے اہم بات یہ کہ قریش کی اس تعمیر نو میں ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی شامل تھے۔ جب تعمیر کعبہ کا کام تکمیل کو پہنچا تو قریشی قبائل کے بیچ ایک مسئلہ متنازع بن کر سامنے آیا کہ حجر اسود کو کعبے میں رکھنے کا شرف کس کو حاصل ہوگا۔ قریشی قبائل کے تمام سردار دعویٰ کرنے لگے کہ یہ شرف ہمارے قبیلے کو ملنا چاہیے۔ اس سے پہلے کہ یہ باہمی تنازع خانہ جنگی کا روپ لے لیتا، سب نے اس بات پر اتفاق کیا کہ کل صبح جو سب سے پہلے بیت اللہ کی طرف آئے گا اسی کو اس کا شرف حاصل ہوگا۔ اگلے دن کیا دیکھا جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح سویرے بیت اللہ کی طرف بڑھے جا رہے ہیں اور سب سے پہلے آپ ہی کعبہ کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر تمام اہل قریش کو اطمینان ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صادق و امین ہیں، سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک کرتے ہیں۔ قریش نے معاملہ آپ کے گوش گزار کیا تو آپ نے ایک چادر منگوائی، حجر اسود کو اٹھا کر اس چادر پر رکھا اور قریش کے تمام سرداروں کو بلایا اور ان سے فرمایا کہ آئیں اور اس چادر کا ایک ایک کونا پکڑ لیں۔ جب حجر اسود مطلوبہ جگہ پر پہنچ گیا تو آپ نے اپنے دستے مبارک سے اسے کعبے کی دیوار میں نصب فرما دیا۔ اس طرح پیارے آقا نے خانہ جنگی کو باہمی محبت و الفت میں تبدیل کر دیا۔ قریش کی جانب سے تعمیر کعبہ کا واقعہ اعلان نبوت سے 5 سال پہلے ہوا۔ تعمیر کعبہ کے دوسرے مرحلے میں کل 3 دور ہیں۔ جب اموی خلافت امیر معاویہ کے بعد ان کے بیٹے یزید کو ملی تو اس نے 64 ہجری میں حسین بن نمیر کی قیادت میں حجاز میں عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تختہ الٹنے کے لیے ایک بڑی فوج کو بھیجا۔ پورے حجاز کو خلافت اموی میں شامل کرنے کے لیے یزید کی فوج نے مکہ کا محاصرہ کیا، جو کئی دنوں تک جاری رہا۔ محاصرے کے دوران حسین بن نمیر نے منجنیق اور توپ کے ذریعے مکہ پر حملے کیے، جس کی وجہ سے خانہ کعبہ کی دیواریں بالکل کمزور ہو گئیں۔ محاصرے کے 17 دن کے بعد یزید بن معاویہ کا انتقال ہو گیا اور اس کی فوج مکہ کا محاصرہ ختم کر کے شام لوٹ گئی۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خانہ کعبہ کو عصر نو تعمیر کیا۔ اس بار تعمیر اس طرح کی گئی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبے کی اونچائی کو 27 گز بڑھایا۔ قریش نے مال وافر نہ ہونے کی وجہ سے جس جگہ کو خانہ کعبہ سے جدا کیا تھا اسے دوبارہ خانہ کعبہ میں شامل کر دیا گیا۔ یزید بن معاویہ کے بعد عبد الملک بن مروان خلافت امویہ کا خلیفہ مقرر ہوا۔ عبد الملک بن مروان نے حجاج بن یوسف ثقفی کی قیادت میں ایک بڑی فوج تشکیل دے کر اسے ایک بار پھر مکہ مکرمہ کی جانب روانہ کیا تاکہ عبداللہ بن زبیر کا تختہ الٹ سکے۔ حجاج نے مکہ پہنچ کر ہر اس شخص کے خلاف اعلان جنگ کیا جس نے عبد الملک بن مروان کی بیعت نہیں کی۔ عبداللہ بن زبیر کو بھی شکست ہوئی اور حجاج نے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر قلم کر کے ان کے سر کے ساتھ پورے مکہ مکرمہ میں چکر لگایا۔ اس کے بعد 74 ہجری میں حجاج نے نئے انداز میں خانہ کعبہ کی تعمیر کرائی۔ اس نے خانہ کعبہ کے مرکزی دروازے کو بند کرا دیا، جبکہ مشرقی دروازے کی اونچائی کو اور زیادہ بڑھا دیا، شمالی دیوار کو منظم کر دیا اور خانہ کعبہ سے 6 گز اور 1 شبر زمین کو الگ کر دیا گیا۔ سلطان مراد خان خلافت عثمانیہ کے سلطان ہیں۔ قسطنطنیہ فتح کرنے والے سلطان محمد فاتح انہی کے فرزند ہیں۔ سلطان مراد خان کا دور خلافت 1032 ہجری سے 1050 ہجری تک ہے۔ 1039 میں مکہ مکرمہ میں شدید بارش کی وجہ سے سیلاب آ گیا اور پانی کا بڑا ریلا خانہ کعبہ اور مسجد الحرام میں داخل ہو گیا۔ سیلاب سے خانہ کعبہ کی شمالی دیوار کے علاوہ مغربی اور مشرقی دیواروں کو بھی بے حد نقصان پہنچا۔ سلطان مراد خان نے خانہ کعبہ کے مغربی اور شمالی دیواروں کو گرا کر خانہ کعبہ کی خوبصورت انداز میں عصر نو تعمیر کرائی۔ دور حاضر تک وہی تعمیر شدہ کعبہ موجود ہے۔ آج کا واقعہ یہیں تک، اگلے واقعے تک کے لیے اللہ حافظ۔